अस्सलाम वालेकुम, आदाब। मैं हूं खलील फरहाद। यूसीसी यानी यूनिफॉर्म सिविल कोड पर हंगामा दिन ब दिन बढ़ता ही जा रहा है। सोशल मीडिया पर तरह तरह की अफवाहें और गुमराहकुन बातें फैलाई जा रही हैं। मुसलमानों की जानिब से शदीद रद्द-ए-अमल आ रहा है, मुखालिफत की जा रही है। ताहम कई दानिश्वरों ने वाज़ह किया है कि अभी तक यूनिफॉर्म सिविल कोड में क्या है या क्या होगा ये सामने नहीं आया है, तो फिर ये मुखालिफत क्यों? आगे इस बात पर ज़रूर बात करेंगे, लेकिन मान ले जहां यूनिफॉर्म सिविल कोड लागू है, अगर उसके मुताबिक पूरे हिंदुस्तान में यूसीसी लागू कर दिया जाए तो फिर क्या होगा? इसकी छोटी सी मिसाल आम आदमी पार्टी लीडर संजय सिंह ने अपने ही मज़ाहिया व तंज़िया अंदाज में दी है। सबसे पहले वही देखते हैं। अरे भैया, गोवा का यूसीसी पढ़ा है आपने? गोवा के यूसीसी में लिखा है, एक हिंदू महिला को अगर बेटा नहीं होता तो पति को दूसरी शादी करने का अधिकार है। भाजपाइयों के मन में इसीलिए लड्डू फूट रहा है, कह रहे हैं दूसरी शादी करेंगे। बताइए आप, अगर ऐसा कानून पास करोगे पार्लियामेंट के अंदर तो तुम्हारी पत्नियां बेलन लेके दौड़ा लेंगी भाजपाइयों। ऐसे चक्कर में मत पड़ो, दूसरी शादी के नाम पे लड्डू फूट रहा है तुम्हारे मन में, कह रहे हो गोवा की तरह हम भी दूसरी शादी करेंगे। वाह भाई वाह, गजब का खेल है। और हिंदू अनडिवाइडेड फैमिली का एक्ट है। मैं इस देश के करोड़ों हिंदू भाइयों को भी बताना चाहता हूं, उस एक्ट में क्या लिखा हुआ है। हिंदू अनडिवाइडेड फैमिली के एक्ट में इनकम टैक्स के अंदर राहत मिलती है सिर्फ हिंदू परिवारों को, सिख और ईसाई और मुस्लिम परिवारों को नहीं मिलती है। तो हमारे जो वो अधिकार हैं हिंदुओं के, उसका क्या करोगे? तो बस कुछ नहीं, एक सुर्रा छोड़ दिया, बस चलो ठीक है। तो इसलिए ये सब चालबाजियां मोदी जी की पूरा देश समझ रहा है। देश के लिए कुछ करना है नहीं, खाली कराना है झगड़े, लड़ाई। मणिपुर के हिंसा पे बोलना नहीं है, मेट्रो में घूमना है, अमेरिका की सैर करना है, इससे ज़्यादा कुछ आता नहीं आप लोगों को। तो ये भारतीय झगड़ा पार्टी है, इससे सावधान रहिए सब लोग। पूरे देश में झगड़ा कराने का काम ये लोग कर रहे हैं। हिंदू का मुसलमान से झगड़ा, हिंदू का सिख से झगड़ा, हिंदू का ईसाई से झगड़ा, फिर हिंदू का हिंदू से झगड़ा, जाट का गैर जाट से झगड़ा, मराठा का गैर मराठा से झगड़ा, किसान का पुलिस के जवान से झगड़ा, पहलवान का पुलिस के जवान से झगड़ा। ये भारतीय झगड़ा पार्टी है, इससे सावधान हो जाइए। और मैंने आपको बताया, चुनावी मौका है, बम्पर ऑफर आया है, जितने भी पाप धुलवाने हैं मोदी वॉशिंग पाउडर। गोवा पर संजय सिंह ने ये बयान दिया तो मिनटों में वायरल हो गया, क्योंकि वाकई उन्होंने यूनिफॉर्म सिविल कोड के हामियों को चुभने वाली बातें कही हैं। बहरहाल, यूसीसी को लेकर गोवा की मिसाल दी जा रही है, तो आखिर गोवा में ही ये क्यों लागू है और गोवा में यूनिफॉर्म सिविल कोड के लागू होने से क्या बदला है? वहाँ मुस्लिम हैं तो उनके लिए क्या बदला है? क्रिश्चियन और हिंदू के लिए यूसीसी लागू होने पर क्या बदला है, ये जानते हैं। दरअसल 1867 यानी 1867 के पुर्तगाली सिविल कोड को लागू करने की इजाज़त दी गई, लेकिन कैथोलिक ईसाइयों और दूसरे कम्युनिटीज़ के लिए अलग रूल्स हैं। जैसे कि सिर्फ गोवा में ही हिंदू 2 शादियां कर सकते हैं। गोवा में ये कानून हस्बैंड और वाइफ के साथ साथ औलादों में लड़का लड़की में फ़र्क किए बगैर माल व जायदाद की तकसीम की इजाज़त देता है। इसी तरह तलाक के केस में शोहर या बीवी जायदाद के आधे हिस्से के हकदार हो जाते हैं। किसी की डेथ हो जाए तो इस मामले में जो जिंदा रहता है शोहर या बीवी, उन्हें जायदाद की मिल्कियत का आधा हिस्सा मिलता है। इसी तरह यूनिफॉर्म सिविल कोड के मुताबिक भले ही बच्चों, लड़का या लड़की दोनों ने शादी कर ली हो और घर छोड़ दिया हो, वालिदैन के तलाक होने पर बाकी के आधे हिस्से को उन बच्चों के दरमियान यकसा तौर पर तकसीम किया जाता है। इसी तरह वालिदैन बच्चों को पूरी तरह से बेदखल नहीं कर सकते, क्योंकि वालिदैन वसीयत में जायदाद का सिर्फ आधा हिस्सा ही ले सकते हैं। ये तो रही मोटी मोटी बात है। अब जानते हैं गोवा में जहां यूनिफॉर्म सिविल कोड लागू है, वहां मुसलमानों के लिए क्या रूल्स हैं। एबीपी न्यूज़ ने इस ज़िम्न में अपनी रिपोर्ट में दावा किया है कि गोवा में यूनिफॉर्म सिविल कोड मुसलमानों को शरीयत पर चलने का हक तो देता है, लेकिन शरीयत कानून के हिसाब से 3 शादियां करने का हक नहीं है। यहाँ पर शादी के मामले में मुसलमान शरीयत कानून के बजाय पुर्तगाली कानून और हिंदू कानून दोनों के तहत आता है। ये कानून मुसलमानों में ज़्यादा शादियों को भी तस्लीम नहीं करता, लेकिन एक हिंदू शख्स दोबारा शादी कर सकता है अगर उसकी बीवी 21 साल की उम्र तक प्रेग्नेंट नहीं होती या फिर 30 साल की उम्र तक लड़का पैदा नहीं करती।
ایسے میں ایک ہندو شخص کو بھی دوسری شادی کرنے کا حق دیا گیا ہے۔ آخر میں ایک ویڈیو آپ کو بتاتے چلتے ہیں جو ان دنوں یونیفارم سول کوڈ کو لے کر کافی وائرل ہو رہا ہے۔ یہ ویڈیو ہے پٹنہ کی جامع مسجد حضرت ملمتن میں ڈاکٹر سید شاہ شمیم الدین احمد منیمی کا، جس میں انہوں نے یونیفارم سول کوڈ کو لے کر حالیہ دنوں ہو رہی رساکشی، تشویش اور دیگر چیزوں پر بات کی، اور پھر دیکھتے ہی دیکھتے ان کا یہ ویڈیو کافی وائرل ہو گیا۔ یہ ویڈیو ضرور دیکھیں اور کمنٹ باکس میں اپنی رائے دیں۔ ملتے ہیں اگلے ایپیسوڈ میں۔ یہ ہنگامہ مچا دینا کہ یونیفارم سول کوڈ یہ ایسا ہے کہ سب کو ایک کر دیا جائے، یہ دراصل دو مقصد سے کیا گیا۔ اس مقصد کو جان لیجیے۔ پہلا مقصد یہ ہے کہ آپ بے چین ہو جائیے، گھبرا جائیے، کیا ہوگا، کیسے ہوگا، کیا کریں بھائی، بولو جلدی سے ہم کیا کریں۔ تو کچھ لوگ لگ جائیں گے کہ ایسے موبائل پر میسج کرو، ایسے فلانا کرو، یہاں پر جمع ہو جاؤ، یہاں پر لیٹ جاؤ، یہاں پر کھڑے ہو جاؤ، یہاں پر یہ بولو۔ یہ سب پریشان کرنے کی ایک صورت ہے۔ دوسرا مقصد کیا ہے؟ کسی کو خوش کیا جائے کہ ان لوگوں کو بہت کچھ مل رہا تھا، ہم ہی ہیں جو ان کا کاٹ رہے ہیں، ہم ہی ہیں جو ان کو ہم بے چین کیے ہوئے ہیں، ان کو ہم پریشان کیے ہوئے ہیں، ان کو پریشان کرنے والے ہم ہی نہ ہیں۔ تو دوسرا آدمی اکٹھا ہو گیا، سارے لوگ گلوبلائز ہو گئے، پولرائز ہو گئے کہ ارے یہ تو بہت اچھا کر رہا، مسلمان لوگ کو بہت فائدہ تھا، بہت بینیفٹ تھا، ہے نا۔ اگر کوئی پوچھ دے کہ مسلمانوں کو کیا فائدہ تھا، تو سب سے پہلی چیز یہ بتائی گئی کہ مسلمان 4 شادی کر سکتا تھا۔ 4 شادی، جانتے ہو مسلمان 4 شادی الاؤ ہے، اس کو 4 شادی کرے گا، ہے نا۔ یہ ایک ہوا بنائی گئی، یہ ایک ماحول بنایا گیا، ہے نا۔ اور اس ماحول میں کبھی بھی سچائی سے واسطہ نہیں پڑا کہ یہاں پر ہزاروں مسلمان جمع ہیں، ذرا پوچھ تو دیجئے کہ کتنے آدمی نے 4 شادی کیا ہے، کتنے نے 2 شادی کیا ہے۔ یہ جو پروپیگنڈا ہے، یہ جو کہا جائے کہ نیگیٹو ایٹیچیوڈ ہے مسلمانوں کے بارے میں، یہ فضول باتیں، یہ محمل باتیں، ان سب چیزوں کو اس طرح سے بڑھایا جا رہا، اور دونوں بڑھا رہے ہیں۔ قانون لانے والا کہہ رہا ہے کہ ہم 4 شادی تو کرے نہیں دیں گے، اور ادھر سے بھی ایک گروپ کھڑا ہوگا کہ نہیں کہا کرے دو گے ہم کو، یہ تو میرا حق ہے، ہم کر کے رہیں گے۔ آپ بڑے بیدار مغز، سمجھدار، جانکار لوگ ہیں، اور ایک بات اور ہے، کسی چیز پر ریاکٹ کرنے کے لیے، رد عمل دینے کے لیے، کسی چیز پر تنقید کرنے کے لیے وہ چیز سامنے ہونی چاہیے۔ ابھی تو یہ بھی پتہ نہیں ہے کہ کامن سول کوڈ کا نیچر کیا ہوگا، کیا ہوگا، کیسا قانون ہوگا۔ یہ بے مقصد کی بحث شروع کی گئی اور سارے طبقے کو پریشان حال بنا دیا گیا۔ اطمینان رہیے، مطمئن رہیے، اپنا ریئیکشن دینے میں جلد بازی مت کیجیے، اپنے آپ کو محفوظ رکھیے، گھبرائیے نہیں، ٹھہرے رہیے، کوئی ڈرنے اور گھبرانے کی بات نہیں ہے، اطمینان سے اپنے جگہ پر رہیے۔ وقت آئے گا، دیکھا جائے گا کہ کیا وہ کرتے ہیں، کیسے وہ کرتے ہیں۔ ان کے یہاں بھی بہت سے اختلافات ہیں، ان اختلافات کو وہ کیسے ایک کرتے ہیں اور سب مل کے کیسے پاٹ لیتے ہیں۔ جیسے آپ کے یہاں وراثت کا قانون ہے، ویسے ہی ان کے یہاں بھی وراثت کا قانون ہے، وہ بھی اپنی وراثت کے سلسلے میں اپنا قانون رکھتے ہیں۔ عیسائی کا اپنا قانون، ہندوؤں کا اپنا قانون، بودھوں کا اپنا قانون، پارسیوں کا اپنا قانون، مسلمانوں کا اپنا قانون۔ جب اس مسئلے میں کوئی نقشہ صاف ہوگا تب ہم لوگ ریئیکٹ کریں گے اور ہم لوگ اس سلسلے میں سوچیں گے۔ ابھی بہت زیادہ پریشان ہونا، اپنی حرارت بڑھا لینا، اپنا بخار بڑھا لینا، پریشان ہونا کہ ہم کو کیا کرنا ہے، یہ ووٹنگ نہیں ہے کہ ہر آدمی جا کے ووٹ دے آوے، ریفرینڈم نہیں ہے کہ ہر آدمی جا کے اپنی رائے درج کرا دے۔ اطمینان سے بیٹھے۔